अस्सलाम वालेकुम। मैं वेलकम करता हूँ आप सबको अपने आज की इस वीडियो और चैनल में। इसमें मैं डिस्कस करूंगा कि कैसे हम पंजाब में पुलिस खिदमत मरकज से पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट हासिल करते हैं। इससे पहले मैंने दो वीडियोस बनाई थी, वो दोनों केपीके बेस्ड थी। केपीके से हमने अगर पाकिस्तान के लिए जैसे हम कहते हैं डोमेस्टिक और फॉरेन अगर कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए हो तो क्या प्रोसीजर था। पंजाब का प्रोसीजर बिल्कुल डिफरेंट है और मैं ये बताता चलूँ कि जितनी ये इन्फॉर्मेशन लिखी है ये तमाम के तमाम सर्टिफिकेट्स आपको पुलिस खिदमत मरकज एक सिंगल स्टेशन से मिल सकते हैं। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस सबसे पहले मैं आपको इंस्ट्रक्शंस बताऊंगा, उसके साथ ही फॉर्म होगा, उस फॉर्म के साथ आपने आगे सारा प्रोसेस चलाना है। सबसे पहले आपने खिदमत मरकज देख लेना है कि कहाँ पे आपकी सिटी में, और आपने वहाँ विजिट करना है। लेकिन उससे पहले आपने CNIC की कॉपी करवा लेनी है। अगर आप फॉरेन के लिए क्लियरेंस करवाना चाह रहे हैं तो एक पासपोर्ट की फोटोकॉपी भी लाजमी लेकर जाइएगा, और आपने एक अपनी पासपोर्ट साइज तस्वीर लेके जानी है जो या वाइट और ब्लू बैकग्राउंड में हो, दोनों में से कोई भी हो चलेगा। वहां विजिट करने पे दो के तरह के फॉर्म होते हैं कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए। एक होता है डोमेस्टिक मतलब सिर्फ पाकिस्तान, अगर आपने जॉब करनी है या कहीं एडमिशन लेना है जो भी है उसके लिए डोमेस्टिक, और ये दूसरा होगा फॉरेन का फॉर्म, फॉरेन के लिए। तो आपको जो आपका पर्पस है आपने वो उनको बता देना है। ये फॉर्म जो मैं यहाँ पे शो कर रहा हूँ ये फॉरेन के लिए, तो लिहाजा आपने इस चीज़ की बहुत ज़्यादा केयर करनी है। आप फॉर्म को फिल कर लीजिएगा। फॉर्म बहुत ही सिंपल है, जस्ट लाइक आपका नाम, सन, डॉटर ऑफ, वाइफ ऑफ, जो भी आपका वो लिख लीजिएगा, CNIC नंबर, और उसके बाद डेट एंड प्लेस ऑफ इशू कि ये आपको कब इशू हुआ है, ये इशूस की डेट है ये भी CNIC के ऊपर ID कार्ड के ऊपर लिखी होती है, और प्लेस ऑफ इशू के किस शहर से हुआ है। उसके बाद आपने पासपोर्ट नंबर लिख देना है, अगेन कब इशू हुआ है तो इशूएंस डेट पासपोर्ट पे लिखी होगी, और साथ ही प्लेस ऑफ इशू किस शहर से आपको इशू है। आप अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। मोबाइल नंबर यहाँ पे बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, इस वजह से कि आपका जो करेक्टर सर्टिफिकेट होता है ये बाय हैंड आपको नहीं दिया जाता, ये TCS होता है। तो आपको ये पता होगा कि TCS के लिपर्ड जो है ये आने से पहले कॉल करते हैं, और आपका अगर एड्रेस को इशू होती है थ्रू कॉल सॉल्व कर लेते हैं। तो काइंडली यहाँ वो नंबर लिखिएगा जो एक्टिव हो और आप उसको कॉल अटेंड भी कर सकें। इसके बाद आ जाता है आपका एड्रेस स्टेटस, परमानेंट एंड टेम्पररी। मतलब अमूमन ये होता है कि हम लोगों के दो एड्रेसेस होते हैं, कुछ के एक हैं कुछ के दो। अगर आपके दो एड्रेसेस हैं, एक आपके गांव का है जो डिफरेंट सिटी, और एक आपका जहाँ टेम्पररी एड्रेस जहाँ पर रह रहे हो, इन दैट केस आपने दोनों एड्रेसेस अगेन बहुत केयर के साथ लिखने हैं। उसकी वजह ये है कि जब आप यहाँ फर्ज कर जो परमानेंट एड्रेस आप लिखोगे, उस परमानेंट एड्रेस के साथ जो कंसर्न पुलिस स्टेशन है आपने वो अच्छी तरह पता करके यहाँ लिखना है, और यहाँ लिख देना है कि आप कब से कब तक स्टे कर रहे हो। लेट्स सपोज फर्ज करें कि आप अभी तक यहाँ स्टे कर रहे हैं, तो आप यहाँ लिखेंगे टू टिल डेट के मतलब अभी तक यहाँ रह रहे हैं। और इसी तरह आपने टेम्पररी का एड्रेस भी बिल्कुल कंफर्म करके लिखना है जो कि आपकी CNIC के बैक साइड पे लिखा हुआ है, आपने उस तरह यहाँ लिखना है। और जहाँ आप रह रहे हो वहाँ का कंसर्न पुलिस स्टेशन, फ्रॉम मतलब कब से रह रहे हो और कब तक। अगर आप अभी भी उसी मकान में रह रहे हैं, क्योंकि टेम्पररी एड्रेस होता ही है कि आप उसी मकान में रह रहे हो, आपने टू जो है इसके नीचे ये सेल है जहाँ इस टाइम कर्सर है वहां आपने लिख देना टू, ऊपर लिखा हुआ तो आप नीचे सिर्फ इतना लिख दीजिएगा टिल डेट, TILLDAT। ये अदर लिखने की जरूरत नहीं होती। इसके बाद आपका आ जाता है द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग के पर्पस ऑफ ऑब्टेनिंग, आप ये क्यों लेना चाह रहे हो सर्टिफिकेट। तो आपका लेट्स सपोज अगर बाहर एडमिशन हुआ है या बाहर जॉब लगी है, आपने वो पर्पस यहाँ लिख देना है। इसके बाद इंपॉर्टेंट थिंग कंट्री नेम, जिस मुल्क के लिए आपको चाहिए आप वो यहाँ लिख दोगे। अब ये जो आखिरी ये एक और है कि इफ गवर्नमेंट सर्वेंट, अगर एक सरकारी मुलाजिम को ये चाहिए तो उसको फिर डिपार्टमेंट से NOC चाहिए होती है, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन जितनी मैंने जिन बंदों से ली तो उन वो सारे के सारे जो थे वो प्राइवेट थे, तो उनमें से किसी से उन्हें ये चीज़ नहीं मांगी ना उनसे पूछा गया। इसके बाद एक और चीज़ होती है जो सबमिशन के टाइम देखी जाती है, वो ये लिखी हुई है कि एफिडेविट 50 रुपीज़, लेकिन इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। अच्छा, एक और ये, अगर आपके बिहाफ पे कोई और क्या ये सर्टिफिकेट ले सकता है, हाँ जी ले सकता है। आपका ब्लड रिलेशन जो है आपके बिहाफ पे काम करवा सकता है, और याद रखिएगा ब्लड रिलेशन के लिए आपको अथॉरिटी लेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती। आपके ब्लड रिलेशन में आपके वालदा साहिबा, वालिद साहब, बहन भाई आ जाते हैं। इसके बाद आपके पास एक और चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है,
کہ اگر ایک بندہ باہر ہے اور اس کو باہر چلا گیا اور اس کو اب کریکٹر سرٹیفکیٹ ضرورت ہے، اس کے بلڈ ریلیشن کے علاوہ کوئی اور بندہ یہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ اس کے بہاف پہ لینا چاہ رہا ہے تو اس کو ہر صورت اتھارٹی لیٹر لینا پڑے گا۔ اتھارٹی لیٹر کے جو اسپیسیمن ہیں وہ بڑے سادے سے ہوتے ہیں، آپ کو ویب سائٹ سے مل سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ایشو ہے کائنڈلی آپ مجھے واٹس ایپ پہ کر دیجیے گا، میں آپ کو آن دا اسپاٹ آپ کے واٹس ایپ پہ اتھارٹی لیٹر کے اسپیسیمن شیئر کر دوں گا۔ ادروائز یہ انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے، سادے سے ہوتے ہیں۔ اتھارٹی لیٹر کو کبھی بھی آپ یہ نہ سوچے گا کہ ہمیں اسٹامپ پیپر پہ اس کو جمع کروانا پڑتا ہے یا ہمیں کسی 17 گریڈ کے آفیسر سے سائن کروانا پڑتا ہے، ایسی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ اور یہاں لاسٹ پہ آپ نے سائن کر دینا، اور اگر آپ کو بلڈ ریلیشن ہے تو وہ بلڈ ریلیشن آپ کے بہاف پہ یہاں سائن کرے گا۔ سو آپ نے سارا فارم میں نے آپ کو بتا دیا۔ اس کے بعد فیس جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے ڈومیسٹک کے لیے اور فورن کے لیے۔ فورن کی جو فیس ہے وہ 350 روپے ہے، اور جو آپ کے دیکھیں یہاں لکھا بھی ہوا ہے کانٹیکٹ اور آگے لکھا ہوا ہے ₹350 سروس پلس کوریئر چارجز، تو جو آپ کو ٹی سی ایس ہوگا وہ بھی اسی کے اندر ہے۔ اگر آپ ڈومیسٹک کی کریکٹر سرٹیفکیٹ لینا چاہ رہے تو اس میں بھی یہاں پہ نیچے آپ کی فیس لکھی ہوگی، تو آپ نے وہ دیکھ لینا، آپ سے اتنی ہی فیس لی جائے گی۔ اب میں نے آپ کو یہ بتا دیا پہلے کہ آپ کو پولیس اسٹیشن جو کنسرن ہے وہاں سے آپ کو آپ نے اس کا نام لے لینا ہے اور اپنے ٹیمپری یا پرمنٹ ایڈریس کے سامنے لکھ لینا ہے۔ پولیس آپ کا ریکارڈ چیک کرے گی، اسی ریکارڈ چیک کرنے میں 2 سے 3 دن لگتے ہیں، تو زیادہ سے زیادہ آپ کے 4 دن لگتے ہیں کہ آپ کو پولیس سرٹیفکیٹ ٹی سی ایس کے ذریعے آپ کے گھر آ جاتا ہے۔ ایک اور چیز یاد رکھیے گا کہ خدمت مرکز کبھی بھی آپ کو بائی ہینڈ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ نہیں دے گا۔ ان کی پالیسی ہے کہ کریکٹر سرٹیفکیٹ صرف اور صرف ٹی سی ایس کیا جاتا ہے یہ، اور ان کے بعد اس کی آ جاتی ہے ٹائمنگز۔ ٹائمنگ جو ہے ان کی 8 بجے سے لے کر 4 بجے تک ہے، آپ کسی بھی ٹائم وزٹ کر سکتے ہیں اور آپ جا کے یہ پروسیس کر سکتے ہیں۔ پروسیس اتنا لینتھی نہیں ہے، بہت زیادہ سمپل ہے۔ اس کے بعد ایک 2 سلائڈز اور ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ سیمپل آف پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، آپ کو اس طرح کا کریکٹر سرٹیفکیٹ ملے گا۔ یہ صرف میں نے لاہور کے لیے لیا ہوا ہے، اور یہ انفارمیشن کو چھپانے کے لیے ایک فرضی ساری انفارمیشن دی ہوئی ہے، آپ کو اس طرح کی چیز ملے گی۔ اس میں شروع میں تو آپ کی ایک انفارمیشن ہوگی اور کیو آر کوڈ ہے، اس کو ریڈ کر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اسی کیو آر کوڈ کو ریڈ کر کے اگر آپ نے کسی بھی ایمبیسی لے کے جانا ہے تو یہاں کسی موفا لے کے جانا ہے وہ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب یہ آپ نے جو کنٹری نیم دو گے، دیکھو یہاں لکھا ہوا ہے کہ صرف آسٹریلیا کے لیے لیا گیا ہے۔ یہ 180 ڈیز، ہمیشہ یاد رکھیے گا پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کی لمٹ ہی 180 دن ہوتی ہے، اور یہ سسٹم نے بنایا ہوا ہے اور اس کے سائن بھی سسٹم کے تھرو ہوئے ہیں۔ ایک اور چیز جو موسٹ امپورٹنٹ ہے، کیو آر کوڈ کو کبھی بھی آپ ڈسٹرب نہ ہونے دیجیے گا، کیونکہ میں بار بار کہہ رہا ہوں آج کل ہر جگہ پہ آپ کے کیو آر کوڈ سے اس کو ریڈ کیا جاتا ہے، اور یہاں لکھا ہوا بھی ہے کہ آپ اس کے سرٹیفکیٹ اتھینٹسٹی کو کیو آر کوڈ سے چیک کر سکتے ہیں، اور یہ جو ویریفیکیشن ہوئی ہے آپ نے جو انفارمیشن دی ہے اس کے بیس پہ ہوئی ہے۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کائنڈلی اگر آپ کو کوئی کویسچن ہے آپ مجھے کامنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، ای میل ایڈریس سے آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ پوچھ سکتے ہیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو کائنڈلی لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔ السلام علیکم۔